रसूल करीम कोई कदम उठाएं तो सही, कोई बात करें तो सही। और यार पानी जितना मर्जी भी मैला कुचैला हो जाए, आग बुझाने के काम तो आता है कि नहीं? तो असर तो चीजों में होता है। तो चिड़िया ने अपनी चूंच में, बाकी तो ना साथ चली, तो उसने अपनी चूंच में पानी के चंद कतरे भरे जितने आ सकते थे और ला के हजरत इब्राहिम के लिए जो आग जलाई गई थी उसके करीब छोड़े। उधर से रब का हुक्म आ गया, आग मेरे इब्राहिम पे ठंडी हो जा। तो वो चिड़िया, वो आग ठंडी हो गई, खुदा के हुक्म से सलामती वाली हो गई। तो जाके बाकी चिड़ियों से कहने लगी, देखा ना तुम्हें कहती थी ना चलो। वो खतरा तो एक ही था पर हुक्म तो रब का ही आना था ना। तुम्हें कहा था ना चलो, अगर तुम मेरे साथ चलती तो हो सकता है सैलाब भी आ जाता और हजरत इब्राहिम के सारे दुश्मनों को बहा के भी ले जाता। एक तो सबसे पहले अपनी अहमियत को समझे, आप महसूस करें कि हम मुसलमान हैं। मुसलमान जो होता है ना, उसके साथ खुदाई ताकत होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है। उसके साथ जो खुदाई ताकतें हैं वो काफिर मुशरिक के साथ नहीं। जब तक ये समझ ना लेता कि अल्लाह ताला की ताकतें, उसका फजल मेरे साथ है। देखें ओहद के मैदान में जब अबू सुफियान पुकारे, अभी कलमा नहीं पढ़ते थे, वो पुकारे, उन्होंने कहा कि किधर हैं फलां बिन फलां, फलां बिन फलां किधर हैं, देखो तुम्हारे कितने लोग हमने शहीद कर दिए। तो हुजूर ने सहाबा से कहा, इसे कहो कि तुम तो किसी मौला को मानते नहीं और हम कोई लवारस तो नहीं, हमारा तो रब रसूल है। इनसे कहो हमारे जो चले गए वो शहीद हैं, जो बच गए वो गाजी हैं। तो पहले तो मुसलमान ये पहचाने, और जब पहचान ले अच्छे तरीके से कि मैं मोमिन हूं। देखे ना, हमने सारी जिंदगी जट बन के, बट बन के, राई बन के गुजार दी। कुछ चाहिए ना कि जिंदगी की कुछ 4 साल मुसलमान बन के भी गुजारे। इकबाल कहने लगे, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो। दिल कभी करता है कि इकबाल से पूछूं, आपने सबसे पहले सैयद का ही नाम ले दिया है। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, और तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान भी हो। तो सबसे पहली बात तो ये कि मुसलमान को समझना। दूसरी बात ये कि जब वो समझ लेना कि मैं एक मोमिन हूं, जिस तरह बाप होने की हैसियत से कोई जिम्मेदारियां हैं, उस्ताद होने की हैसियत से कोई जिम्मेदारियां हैं, हमारी किसी जमात का मुक्तदा होने की हैसियत से जिम्मा, इस तरह बैसियत मोमिन भी हमारी कुछ ड्यूटियां हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, वल अस्र, महबूब आपके ज़माने पाक की कसम हो, इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान नुकसान में, खसारे में, सब इंसान नुकसान में, इल्लल लज़ीना, सिवाय उन लोगों के, आमनु व अमिलुस सालिहात, जो ईमान लाए और फिर नेक अमाल भी किए। निरा ईमान नहीं, आप जहां भी कुरान मजीद देखेंगे ना, अगरचे बचाएगा निरा ईमान ही बंदे को, लेकिन ये जो अमाले साले है ना, ये ईमान ही का समरा है, ये उसका नतीजा है, ये उसी की शाखें। बंदा मुसलमान हो तो उसके काम भी तो मुसलमानों वाले हो ना, मोमिन हो तो उसका रवैया भी मोमिनों वाला हो। ऐसा तो नहीं है ना कि आप जबरदस्ती मनवाएंगे और कोई काम ना करे वो मोमिनों वाला, लेकिन वो कहे कि मैं तुम्हें मनवा के छोड़ूंगा। फरमाया एक तो ईमान लाए, और मजबूत ईमान, तगड़ा ईमान, और फिर वो अमाले सालिहा करे, उसके किरदार से, गुफ्तार से, उठने से, बोलने से, बात करने से, लेन देन करने से, मामलात करने से, तिजारत करने से इस्लाम छलके, उसका लबो लहजा मुसलमान हो। इकबाल कहने लगे, खिरत ने कह भी दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह अगर मुसलमान नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। यानी उसके आमाल भी हो उसी तरह के, उसका रवैया भी हो मुसलमानों जैसा। हजरत बायजीद बुस्तामी का जमाना था, तो एक मुसलमान एक यहूदी का दोस्त था, इकट्ठे उठते बैठते थे, गपशप होती थी, आना जाना था। तो वो मुसलमान उस यहूदी से कहने लगा, तेरा मेरा यराना बड़ा पुराना है, तो तू मुसलमान क्यों नहीं हो जाता? तो उसका दोस्त था, बेतकल्लुफ था, सज्जन था, वो कहने लगा, यार मैंने देखे 2 इस्लाम,
ایک اسلام وہ ہے جس پہ تو عمل کرتا ہے، اور ایک وہ ہے جس پہ حضرت باعزید بستامی عمل کرتے ہیں۔ تو میرے ساتھ ہر جگہ چلا جاتا ہے، جہاں تمہارے دین نے منع کیا وہاں بھی چلا جاتا ہے۔ تو ایک تو ہے تیرے والا اسلام، جس طرح کی بولی میری اسی طرح کی تیری، جس طرح کا آنا بہنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا میرا اسی طرح کا تیرا۔ تو اگر تم کہہ رہا ہے تیرے والا اسلام قبول کروں تو اس میں تو صرف ایک کلمے کا فرق ہے معاذ، باقی تو سب وہی ہے۔ اور ایک اسلام ہے حضرت بایزید کا، بولے تو سچ بولے، کھائیں تو طیب کھائیں، دعوت دے تو خیر کی دے، بات کرے تو بھلائی کی کرے۔ اگر اسلام وہ ہے جس پہ حضرت بایزید عمل کرتے ہیں تو پھر تو ان سے کہے مجھے دین کی دعوت دیں، ان والا اسلام میں قبول کرنے کو تیار ہوں۔ جب تک ہمارے مزاجوں میں ہم نہ زبردستی، جب میں آپ ناراض نہ ہونا، بعض دینی لوگ اسلام کو لبادے کا نام ہے، داڑھی رکھ لی پگڑی باندھ لی تو بس اسلام مکمل ہو گیا، جبر کریں گے، بعض دفعہ اس طرح کا لہجہ اختیار کریں گے کہ لوگ پریشان ہو جائیں۔ او بھئی اسلام فقط ظاہری حلیے کا نام نہیں، آپ کو پتہ ہے عقیدہ اور نظریہ تو بہت ہی ساری باتیں کی ہے، آپ کے اندر دین کتنا ہے، آپ سچ کتنا بولتے ہیں، دیانتدار کتنے ہیں، حلال حرام کا فرق کتنا کرتے ہیں، اس سے آپ کے اسلام کا پتہ چلے گا۔ اس سے پتہ چلے گا کہ آپ کس قدر زیادہ مسلمان ہیں۔ صرف حلیے کا نام اسلام نہیں، میری بات کو یاد رکھیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایمان لاؤ، پھر ایمانداروں جیسے کام بھی کرو، اور پھر یہ نہیں کہ جس طرح کی ہوا ہو تم بھی ادھر کے ہو جاؤ۔ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، تمہارا ایمان بھی ہو، اعمال بھی ہو، اور تمہیں حق بھی کہنا آتا ہو۔ ہمارے ہاں لوگوں کا حق کہنا آتا ہے پر غریبوں کے بیچ۔ میں جی ہمیشہ سچ بولنا کدے نال، ماڑے بندے نال، میری گل کھری کرنا بھی، تو کھری گل ڈی ایس پی دے منہ تے کری جا کے، تیرا پتہ لگے یہ جی تو کھری گل کرنا ہے نا۔ دیکھو نا جی، آپ سارے لوگ مجھ سے پیار کرنے والے ہیں، میں جو مرضی کہوں آپ نے کہنا ماشاءاللہ، محبت سے ہیں نا آپ۔ مزہ تو تب ہے کہ ایوان اقتدار میں آپ جائیں، وہاں آپ سچ بات کریں۔ بہت سارے لوگ سچ بولتے ہیں دوسروں کے بارے میں، حالانکہ سب سے زیادہ سچ اپنے بارے میں بولنا چاہیے۔ لوگوں کے عیب چھپانے کو حکم ہے، وہ دنیا بیان کرتی ہے، اور اپنے لیے استغفار کا معاملہ ہے، وہاں لوگ دعوی نیکی کر جاتے ہیں۔ حق بات کی جائے، حق، اور یہ بات یاد رکھ لیں، جب آپ حق کے دائی ہیں پھر آپ کہیں میں سکون تلاش کروں، رات کو آرام سے سوؤں، دن کو موج سے کھاؤں، یہ ہو نہیں سکتا۔ حق کا رستہ بہرحال اس میں سپیڈ بریکر بھی آتے ہیں، اس میں کانٹے بھی آتے ہیں، اس میں تکلیفیں بھی۔ حضرت جنید بغدادی نے ایک بندے کا جنازہ پڑھا تو لوگ کہنے لگے جی سارے ہی انہوں چنگا آن دے رہے، بندہ ہی کمال تھا، کسی کو شکوہ ہی نہیں، سب ہی اچھا کہتے۔ حضرت جنید بغدادی فرمانے لگے اوہو غلطی ہو گئی، منافق کا جنازہ پڑھ لیا، یہ تو جس کے منہ پہ جاتا تھا اسی کا ہو جاتا تھا۔ آپ فرمانے لگے اگر سچی بات کرتا تو کچھ نہ کچھ مخالف